जनाब मोहम्मद हमजा शहबाज शरीफ रुकन सूबाई असम्बली 146 PP को बहैसियत वज़ीर आला मुंतखब करार दिया जाता है। पंजाब में सियासी बहरान खत्म, हमजा शहबाज 197 वोट लेकर वज़ीर आला पंजाब मुंतखब। हंगामा आराई के बाद PTI और काफ लीग के अरकान ने ऐवान की कार्रवाई का बाइकआउट किया। कामयाबी पर इत्तेहादी जमातों के कायदीन और अरकान के ताउन पर मशकूर हैं। तरक्की का सफर नए अज़्म से शुरू करेंगे। तशद्दुद के वाक़े की जामे इंक्वायरी होगी। नया स्पीकर मुंतखब कराएंगे। हमजा शहबाज शरीफ। पंजाब असेंबली में हंगामा आराई और मारधाड़। PTI और काफ लीग के अरकान का डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मजारी पर तशद्दुद। आईनी अमल और अदालती अहकामात को हवा में उड़ा दिया गया। सूरत हाल बिगड़ने पर सिक्योरिटी तलब। वज़ीर आज़म की पंजाब असेंबली में हंगामा आराई और डिप्टी स्पीकर पर हमले की शदीद मजम्मत। इमरान खान जमहूरियत पर हमलावर हैं। इनका तशद्दुद पर उकसाना मुआशरे में इंतशार पैदा कर रहा है। मोहम्मद शहबाज शरीफ। हमजा शहबाज के वज़ीर आला मुंतखब होने पर मरियम नवाज का रद्द अमल। पंजाब के अवाम से छीना गया मैंडेट आज लौटा दिया गया। तरक्की का सिलसिला वहीं से शुरू होगा जहां से मुनक़ता हुआ था। लाहौर से मालगाड़ी बनी गाला नहीं जाएगी। नायब सदर मुस्लिम लीग नून। पाकिस्तान और सऊदी अरब की क़यादत का दो तरफा ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने के लिए मिलकर काम करने पर इत्तेफाक। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को टेलीफोन। मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी। पाकिस्तान हर तरह के हालात में सऊदी अरब के शाना बशाना होगा। मोहम्मद शहबाज शरीफ। इमरान हुकूमत ने हर शोबे में तबाही के सिवा कुछ नहीं छोड़ा। मुल्क में लोड शेडिंग की वजह गुज़श्ता हुकूमत की नाअहली, गफलत और बद इंतजामी है। ईंधन न होने से हजारों मेगावाट पैदावारी सलाहियत के बिजली घर बंद हैं। वज़ीर आज़म का कौमी असेंबली में इज़हार ख्याल। मैं अपने फ़राइज़ वक़ार हाय मनसबी, ईमानदारी, अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक और कौमी असम्बली के स्पीकर की हैसियत से असम्बली के क़वाइद के मुताबिक और हमेशा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, सालमियत, इस्तेहकाम और खुशहाली की खातिर अंजाम दूँगा। राजा परवेज अशरफ कौमी असेंबली के बिला मुकाबला स्पीकर मुंतखब। हलफ उठा लिया। गैर जानिबदार रहते हुए ईवान की ताज़ीम में इजाफे का अज़्म। PTI अरकान के इस्तीफे डीसील करके पेश करने का हुक्म। इंतखाबी सलाहियत के लिए पार्लिमानी कमेटी की तश्कील का फैसला। कौमी असेंबली ने तहरीक मंजूर कर ली। स्पीकर कौमी असेंबली अरकान नामजद करेंगे। पार्लिमानी कमेटी इंतखाबी कवानीन में बेहतरी के लिए 3 माह में रिपोर्ट पेश करेगी। गुज़श्ता हुकूमत ने ईवान का मजाक उड़ाया और आइन को पामाल किया। जमहूरियत में सबकी कामयाबी है। आइन पर अमल दरामद से दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को तरक्की से नहीं रोक सकती। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी। पंजाब असेंबली में PTI और काफ लीग का फैशिस्ट रवैया काबिल मजम्मत। फैशिस्ट हुक्मरानों ने पंजाब असेंबली को यरगमाल बनाया। ये गुंडागर्दी बंद होनी चाहिए। रहनुमा मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब। एक अहद तमाम हुआ। बिल्किस ईदी सरकारी एजाज के साथ मेवा शाह कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक। नमाज जनाजा में मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अफराद की शिरकत। तहरीक आज़ादी को दबाने के लिए मकबूजा कश्मीर में मजीद 40,000 भारतीय फौजी एहलकार तैनात। मोदी हुकूमत की महासरे और तलाशी की कार्रवाइयां तेज करने का हुक्म। हुर्रियत रहनुमाओं का मजीद फौज की तैनाती पर इजहार तशवीश।
روس اور یوکرین کی فوج کے درمیان مختلف علاقوں میں شدید لڑائی، دارالحکومت کیف اور نواحی علاقوں میں دھماکے۔ یوکرین کو جدید ہتھیاروں کی فراہمی پر روس کی امریکہ اور یورپی ملکوں کو دھمکی۔ یوکرین کو ہتھیاروں کی فراہمی جاری رکھی تو اس کے غیر متوقع نتائج نکل سکتے ہیں، روسی وزارت دفاع۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ، برینٹ کروڈ آئل کی قیمت $111.7 فی بیرل ریکارڈ، امریکی WTI کروڈ آئل $160 فی بیرل میں فروخت۔ اپنوں کی بے حسی اور ستم ظریفی، اولڈ ایج ہومز میں مقیم بزرگ اپنے خون سے ملنے کے منتظر، ان کے چہرے اور آنکھوں میں بے بسی ایام۔ کل رات سے ہواؤں کا سلسلہ ملک کے مغربی علاقوں میں داخل ہوگا، 21 اپریل تک مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ خبرنامے کے ساتھ میں ہوں رضوان علی احمد اور میں ہوں سلمہ کوثر۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں۔ بلیٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں کہ پنجاب میں سیاسی بحران اختتام کو پہنچ گیا۔ حمزہ شہباز شریف 197 ووٹ لے کر وزیر اعلیٰ منتخب ہو گئے ہیں۔ 9 منتخب قائد ایوان نے اپنی کامیابی پر اتحادی جماعتوں کے قائدین اور ارکان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ترقی کا سفر نئے عزم سے شروع کریں گے۔ طاہر کلاسرا تفصیل بتائیں گے۔ آئین کے آرٹیکل 130 کے تحت قائد ایوان کے انتخاب کے لیے پنجاب اسمبلی کا اجلاس ڈپٹی سپیکر دوست محمد مزاری کی صدارت میں ہوا۔ دن 11:30 بجے شروع ہونے والا اجلاس اپوزیشن کے احتجاج اور پرتشدد کارروائیوں کے باعث تعطل کا شکار رہا اور بالآخر پولیس اور سیکورٹی فورسز کی حفاظت میں آئینی و جمہوری عمل کو مکمل کرنا پڑا۔ کامیابی کے لیے 371 کے ایوان میں کم سے کم 186 ارکان کی حمایت درکار تھی، تاہم حمزہ شہباز نے 197 ووٹ حاصل کیے اور پنجاب کی وزارت اعلیٰ کا تاج اپنے سر پر سجایا۔ جناب پرویز الہی صاحب نے کوئی ووٹ نہیں لیے اور جناب محمد حمزہ شہباز شریف صاحب نے 197 ووٹ حاصل کیے ہیں، لہٰذا رولز آف پروسیجر صوبائی اسمبلی 1997 کے رول 20 کے مطابق جناب محمد حمزہ شہباز شریف رکن صوبائی اسمبلی 146 پی پی کو بحیثیت وزیر اعلیٰ منتخب قرار دیا جاتا ہے۔ وزیر اعلیٰ منتخب ہونے کے بعد حمزہ شہباز نے عوام سے اپنے پہلے خطاب میں کہا کہ صوبے میں اعلیٰ اور جمہوری اقدار اور عوام کی خوشحالی میری ترجیح ہوگی۔ میں کوئی بڑے بڑے دعوے کرنے نہیں آیا، میں اپنے ساتھ کوئی کھلاڑی کا نام لگا کر پلس کرنے نہیں آیا۔ میں خدا کے فضل و کرم سے نواز شریف کا کارکن ہوں، شہباز شریف کا بیٹا ہوں، دن رات ایک کروں گا، اس عوام کی خدمت کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ آج جس دوراہے پہ یہ ملک کھڑا ہے، جس مشکل میں یہ عوام ہے، مہنگائی نے غریب آدمی کا بھرکس نکال دیا ہے، بے روزگاری نے گھروں میں ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں، انتقام کا صفحہ آج سے ہم نے پھاڑ دیا ہے۔ ہم کسی سے انتقام نہیں لیں گے، ہم اس صوبے کی خدمت کے لیے، عام عوام کے بھلائی کے لیے اپنی کمر کس کر میدان عمل میں نکلیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ کو منظور ہوا تو ہم نیا سپیکر الیکٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی، اور اس ایوان کی مدد سے جو اس کرسی کا آپ کے ساتھ جو ہوا، ہمیں ایوان کی ان ہاؤس کمیٹی بنانی چاہیے۔ یہ سازش آپ کے خلاف نہیں ہے، یہ سازش حمزہ شہباز کے خلاف نہیں ہے، یہ سازش جمہوریت کے خلاف سازش ہے، یہ آئین کے خلاف سازش ہے۔ اس کی بھرپور انکوائری ہونی چاہیے۔ پنجاب کے سابق وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کے استعفے کے بعد پنجاب کے نئے قائد ایوان کا انتخاب ایک آئینی اور قانونی ضرورت تھی، جسے پورا کر دیا گیا۔ طاہر کلاسرا، پی ٹی وی نیوز، لاہور۔ پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں پی ٹی آئی اور مسلم لیگ کاف کے ارکان نے شدید ہنگامہ آرائی کی اور ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری پر تشدد کیا۔ آئینی عمل اور عدالتی احکامات کو ہوا میں اڑا دیا گیا۔ اس دوران ایوان کی کارروائی کئی گھنٹے معطل رہی۔ رپورٹ کریں گے محمد سفیان۔
آج ملک کے سب سے بڑے صوبے کی اسمبلی میں گنڈاگردی اور دھونس کے وہ مناظر دیکھے گئے جس کی مثال شاید ہی ہماری پارلیمانی اور جمہوری تاریخ میں ملتی ہو۔ پنجاب کے نئے قائد ایوان کے انتخاب کے لیے ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کی صدارت میں اجلاس شروع ہوا تو حکومتی ارکان نے شور شرابہ شروع کر دیا۔ بعد میں پی ٹی آئی اور اس کے اتحادی جتھوں کی صورت میں آگے بڑھے اور ڈپٹی اسپیکر کو تشدد کا نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ پنجاب اسمبلی کی سیکیورٹی نے بیچ بچاؤ کروا کر ڈپٹی اسپیکر کو اپنی حفاظتی حصار میں لے کر ان کے چیمبر تک پہنچایا۔ اسی دوران پی ٹی آئی کی خواتین ڈپٹی اسپیکر کی نشست پر براجمان ہو گئیں۔ پنجاب اسمبلی کا ایوان کئی گھنٹوں تک پی ٹی آئی اور ان کے اتحادی ارکان کے ہاتھوں یرغمال بنا رہا۔ اسی دوران ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری نے آئی جی پنجاب کے نام خط میں اسمبلی کی سیکیورٹی بڑھانے کا کہا، جس کے بعد اینٹی رائٹ فورس کے اہلکار ایوان میں تعینات کیے گئے اور پولیس نے اسپیکر ڈائس کا کنٹرول سنبھال لیا۔ اس دوران پولیس اور ارکان اسمبلی کے درمیان ہاتھا پائی ہوئی، جس کے نتیجے میں پولیس نے اشتعال انگیزی پر متعدد ارکان کو گرفتار کر لیا۔ محمد سفیان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پنجاب اسمبلی میں ہنگامہ آرائی اور ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی دوست محمد مزاری پر حملے کی شدید مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی اور اتحادی جماعتوں کے ارکان کی طرف سے پرتشدد کارروائی کا مظاہرہ فیشزم ہے۔ عمران خان جمہوریت پر حملہ آور ہیں اور ان کا تشدد پر اکسانا معاشرے میں انتشار پیدا کر رہا ہے۔ حمزہ شہباز کے وزیر اعلیٰ انتخاب پر مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے کہا ہے کہ 2018 میں عوام کا چھینا ہوا مینڈیٹ واپس لوٹا دیا گیا ہے۔ ترقی کا سفر وہیں سے شروع ہوگا جہاں سے ٹوٹا تھا۔ اپنے ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ عوام کو ان کا حق ملے گا اور یہ حق لاہور سے چلنے والی مال گاڑی سے بنی گالا نہیں جائے گا۔ پاکستان اور سعودی عرب کی قیادت نے دو طرفہ تعلقات کو مستحکم کرنے کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو ٹیلی فون کیا اور وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ وزیر اعظم نے ولی عہد محمد بن سلمان کا شکریہ ادا کیا اور دونوں برادر اسلامی ممالک کے تعلقات کو مزید مضبوط بنانے اور نئی بلندیوں تک لے جانے کے عزم کا اظہار کیا۔ انہوں نے خادم الحرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی مثالی قیادت میں سعودی عرب کی بے مثال ترقی کو سراہا۔ محمد شہباز شریف نے دو طرفہ اور بین الاقوامی فورمز پر سعودی عرب کی مسلسل حمایت اور تعاون پر شکریہ ادا کیا اور یقین دلایا کہ پاکستان ہر طرح کے حالات میں سعودی عرب کے شانہ بشانہ کھڑا ہوگا۔ ولی عہد محمد بن سلمان نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو سعودی عرب کے دورے کی دعوت دی۔ وزیر اعظم نے بھی سعودی ولی عہد کو دورہ پاکستان کی دعوت دی۔ قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد بن خلیفہ الثانی، نائب امیر شیخ عبداللہ بن حمد اور وزیر اعظم شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو ذمہ داریاں سنبھالنے پر مبارکباد دی ہے اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعظم خیر سگالی کے جذبات پر قطر کی قیادت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ دونوں برادر ملک مذہبی، تاریخی اور باہمی اعتماد پر قائم تعاون کے رشتے میں جڑے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قطر نے سستی ترین LNG فراہم کر کے پاکستان کو روشن بنانے میں ناقابل فراموش مدد کی۔ امیر قطر کے تعاون کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ وزیر اعظم نے اس عزم کا اظہار کیا کہ مستقبل میں پاکستان اور قطر کے تعلقات کو نئی بلندیوں تک لے جائیں گے۔ ملک میں بجلی کی پیداواری صلاحیت ہماری ضرورت سے زیادہ ہے۔ لوڈ شیڈنگ کی وجہ گزشتہ حکومت کی بد انتظامی اور نااہلی ہے۔ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ عمران خان حکومت نے ہر شعبے میں تباہی کے سوا کچھ نہیں چھوڑا۔ تفصیل جانتے ہیں مظہر عباس سے۔ قومی اسمبلی اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ ملک میں 35,000 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کی گنجائش ہے۔ مسلم لیگ نون کے سابقہ دور میں بجلی کی پیداوار بڑھانے کے لیے پلانٹ لگائے گئے اور ملک سے اندھیروں کا خاتمہ کیا گیا۔ LNG سے چلنے والے 5,000 میگا واٹ کے پلانٹ بھی لگائے گئے۔ میاں نواز شریف کی لیڈرشپ میں 5,000 میگا واٹ LNG کی بنیاد پر لگائے گئے اس ملک کے اندر۔ مس مینجمنٹ اور انکمپٹنس جو کہ ہم 3.25 سال یہ بات پکار کر کہتے رہے کہ یہ حکومت جو ہے یہ اس سے زیادہ انکمپٹنٹ اور لیڈ بیک اور ایک نااہل حکومت اور کرپٹ حکومت کبھی نہیں آئی، اور یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ اس کا
بیک گراؤنڈ ہے، پس منظر ہے، اور اس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں. ان کے پاس کافی گیس نہیں ہے، اس لیے یہ بجلی کے پلانٹ بند پڑے ہیں. اور تیل کے بھی معاملات جو ہیں اس کو ہم دیکھ رہے ہیں، وہ بھی سیریس معاملات. اور ہمیں متعلقہ منسٹریز نے بتایا بلا خوف تردید. میں نے کہا جب $3 پہ گیس اویلیبل تھی آپ نے کیوں نہیں خریدی؟ کہ نہیں ہمارے سر پہ کوئی جو ہمیں کو سپورٹ کرنے والا تھا نہیں. وزیر اعظم نے کہا کہ پی ٹی آئی حکومت کی ناقص پالیسیوں کے باعث 1250 میگا واٹ کا منصوبہ 4 سال سے التوا کا شکار ہے. سابق حکومت اور ان کے حواریوں نے بجلی بحران پر کوئی توجہ نہیں دی. تیل اور گیس نہ ہونے کی وجہ سے پاور پلانٹ بند پڑے ہیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ راول چوک فلائی اوور منصوبہ 4 سال سے التوا کا شکار ہے. یہ جو راول جو چوک پہ جو فلائی اوور بن رہا ہے اس کا کانٹریکٹر وہ کیلسم نام کی کمپنی کا، وہ بلیک لسٹڈ کمپنی تھی، اس کو ٹھیکہ دیا اس حکومت نے، جو بلیک لسٹ اس اورنج لائن میں ہوا اور وہ یہاں سے بھاگ گیا ہوا ہے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے راجہ پرویز اشرف کو اسپیکر قومی اسمبلی منتخب ہونے پر مبارکباد دی. محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. بلا مقابلہ منتخب ہونے والے اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں. نو منتخب اسپیکر نے ایوان کی تعظیم یقینی بنانے کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں ایسا سیاسی معاشرہ قائم کرنے کی ضرورت ہے جہاں مکالمے کو فروغ دیا جائے، منافرت کو نہیں. اسپیکر راجہ پرویز اشرف نے تحریک انصاف کے ارکان کے استعفے ڈی سیل کر کے پیش کرنے کا حکم بھی دیا. تفصیل بتائیں گے نمود مسلم. صدق کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا. نو منتخب اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف وزیر اعظم بھی رہ چکے ہیں. اپنے عہدے کا حلف اٹھانے کے بعد انہوں نے کہا کہ آئین اور قانون کی بالادستی اور جمہوریت کی مضبوطی کو یقینی بنانا میرا عزم ہے. بطور اسپیکر میں اسے اپنا فرض سمجھتا ہوں کہ اس ایوان میں اپوزیشن کی آواز کسی بھی ہیلے آزمائی سے دبائی نہ جائے، بلکہ اسے سنا جائے اور اس کا احترام کیا جائے. ہمیں مسائل کو اس ایوان میں لانا ہے اور اس ایوان سے باہر لے جا کر عوام کو تقسیم نہیں کرنا. تحریک انصاف کے ارکان کے اجتماعی استعفوں کے معاملے پر مولانا اسد محمود نے کہا کہ استعفوں کا معاملہ اسپیکر خود دیکھیں. سردار ریاض صادق نے کہا کہ جب اجتماعی استعفے آئے تھے تو انہیں قانون کے مطابق دیکھا تھا اور ایک رکن کے علاوہ باقی تمام استعفے واپس ہو گئے تھے. اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ سپریم کورٹ کے مطابق اجتماعی استعفوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے. استعفوں کا ریکارڈ ڈی سیل کیا جائے، اس معاملے کو خود دیکھوں گا. قومی اسمبلی کے اجلاس میں ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک بھی ایجنڈے کا حصہ تھی، مگر ان کے استعفے کے بعد معاملہ نپٹا دیا گیا. قومی اسمبلی کا اجلاس پیر کی دوپہر 12 بجے تک ملتوی کر دیا گیا. نمود مسلم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. انتخابی اصلاحات مسلم لیگ نون اور اتحادی جماعتوں کی اہم ترجیح. قومی اسمبلی نے انتخابی اصلاحات سے متعلق خصوصی کمیٹی کی تشکیل کے لیے تحریک منظور کر لی. پارلیمانی کمیٹی 90 دن میں سفارشات ایوان میں پیش کرے گی. ایوان نے ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی پر تشدد کی مذمت کرتے ہوئے قرارداد بھی منظور کر لی. تفصیل سے آگاہ کریں گے رانا افتخار احمد. نو منتخب اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی صدارت میں ہونے والے قومی اسمبلی کے اجلاس میں پنجاب اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری پر صوبائی اسمبلی میں اجلاس کے دوران تشدد کی مذمت اور ان سے اظہار یکجہتی کی قرارداد مسلم لیگ نون کی شیزہ فاطمہ نے پیش کی، جسے ایوان نے متفقہ طور پر منظور کر لیا. مسلم لیگ نون کے رکن مرتضی جاوید عباسی نے انتخابی اصلاحات کے بارے میں خصوصی پارلیمانی کمیٹی قائم کرنے کی تحریک پیش کی، جسے منظور کر لیا گیا. خصوصی کمیٹی ملک میں شفاف اور آزادانہ انتخابات کے انعقاد کے لیے سفارشات تیار کرے گی. ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ماضی کی حکومت نے ایوان کا مذاق اڑایا اور آئین کو پامال کیا. جمہوریت ہی میں سب کی کامیابی ہے. سب سے پہلے بڑا کامیابی یہ تھا کہ ہم نے سلیکٹڈ وزیر اعظم کو جو اس ملک پہ، اس قوم پہ، اس ہاؤس پہ مسلط کیا گیا، اس کو تو گرا دیا. امید کی کرن نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کے سارے ادارے آئینی اور کانسٹیٹیوشنل کردار کی طرف بڑھ رہے ہیں. اگر یہ ٹرانزیشن مکمل ہوتا ہے جناب اسپیکر، تو میں پاکستان کو، عوام کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس دنیا میں کوئی طاقت نہیں ہے جو پاکستان کا ترقی کو روک سکے گا. مسلم لیگ نون کے خواجہ محمد آصف نے کہا کہ ملک کو آئین اور قانون کی بالادستی سے چلایا جانا چاہیے. انہوں نے کہا کہ آئینی اداروں اور عہدوں کو تحفظ دیا جائے. جب تک یہاں پہ
آئین اور قانون کو بالادست نہیں رکھا جائے گا. باقی آرگنز آف دا اسٹیٹ چاہے وہ کوئی بھی آرگن ہو وہ اس کو اس طرح تقدس کی نگاہ سے نہیں دیکھیں گے جب تک اس ہاؤس میں اس کا تقدس جو ہے اس کو سربلند اور سرفراز نہیں کیا جائے گا. جمعیت علماء اسلام فے کے پارلیمانی لیڈر مولانا اسد محمود نے کہا کہ ہماری جدوجہد عوام کے حقوق کا تحفظ ہے. استعفے دینے والوں کو اسپیکر اپنے چیمبر میں بلا کر خود تصدیق کریں. نہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک شخص تمام پارٹی کے نمائندوں کا وکیل بن سکتا ہے کہ وہ تمام پاکستان تحریک انصاف کے استعفوں کی بات کرے اور وہ استعفے قبول ہو جائے، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو قواعد و ضوابط ہیں، جو آئین ہے، جو قانون ہے، اس پر آپ عمل درآمد کرائیں اور پاکستان تحریک انصاف کے ہر ممبر کو اپنے چیمبر میں بلائیں اور ان سے پوچھیں کہ کیا آپ نے استعفے دیے ہیں یا آپ نے استعفے نہیں دیے. جی ڈی اے کے غوث بخش مہر نے کہا کہ ہم ملک اور جمہوریت کی بہتری کے لیے حکومت سے تعاون کرتے رہیں گے. متحدہ قومی موومنٹ کے سید امین الحق نے کہا کہ ہم پارلیمنٹ کی بالادستی پر یقین رکھتے ہیں. بلوچستان نیشنل پارٹی کے سردار اختر مینگل نے کہا کہ پچھلی حکومت نے جس انداز سے ایوان اور عہدوں کی بے توقیری کی اس کی مثال نہیں ملتی. بلوچستان عوامی پارٹی کے خالد مقسی نے کہا کہ پی ٹی آئی کی حکومت نے کبھی بھی اپنے اتحادیوں سے مشاورت نہیں کی. تحریک انصاف کے راجہ ریاض احمد نے کہا کہ پی ٹی آئی کی حکومت 4 سال میں کوئی ایسا منصوبہ نہیں دے سکی جس کا عوام کو فائدہ ہوا ہو. رکن قومی اسمبلی محسن داوڑ نے کہا کہ 18ویں ترمیم پر اس کی روح کے مطابق عمل کیا جائے. منور علی تالپور، مولانا عبدالاکبر چترالی، مریم اورنگزیب، شازیہ مری، ڈاکٹر نثار احمد چیمہ، ڈاکٹر رمیش کمار، رانا قاسم نون، ڈاکٹر افسر ڈانڈلا، چودھری محمد اشرف، شگفتہ جمانی اور دوسرے ارکان نے کہا کہ آئین اور قانون پر عمل درآمد سے ہی ملک کو ترقی دی جا سکتی ہے. ایوان نے بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے پیش کی گئی بیگم بلقیس عیدی کی انسانیت کے خدمات کے اعتراف میں قرارداد کو بھی متفقہ طور پر منظور کر لیا. رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے اسلام آباد میں ملاقات کی اور مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا. دونوں رہنماؤں نے کابینہ کی تشکیل سے متعلق معاملات پر بھی مشاورت کی. اس موقع پر وزیر اعظم نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں اجتماعی دانش اور کاوش سے قوم کو مشکل سے نکالا ہے. مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعظم کی عوامی خدمت کے جذبے کو سراہتے ہوئے کہا کہ آپ نے آتے ہی قوم کو دکھایا کہ ان کا خادم کام کیسے کرتا ہے. ملک و قوم کی بھلائی کے لیے حکومت کو ہمارا بھرپور تعاون حاصل رہے گا. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اسلام آباد میں راول چوک فلائی اوور منصوبہ 1 ستمبر تک مکمل کرنے کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ بلیک لسٹ کمپنی کو ٹھیکہ دینے کی مکمل تحقیقات کی جائیں. رپورٹ کر رہے ہیں اسد جار خان. وزیر اعظم محمد شہباز شریف منصوبوں کی جلد سے جلد تکمیل پر یقین رکھتے ہیں. ان کے دور میں پنجاب میں مکمل ہونے والے منصوبے اس کی واضح مثال ہیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے راول چوک فلائی اوور سائٹ پر جا کر منصوبے کا معائنہ کیا اور اس بارے میں تفصیلی بریفنگ لی. وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ 1 ارب 22 کروڑ روپے سے زائد کی لاگت کا یہ منصوبہ 2 سال کی مدت میں رواں برس اکتوبر میں مکمل ہوگا. وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ عوامی مفاد کے تمام منصوبوں کو فوری مکمل کرنا ہوگا. انہوں نے کہا کہ ہم نے ماضی میں اس طرز کے منصوبے 6 ماہ میں مکمل کیے ہیں، لیکن ناقص منصوبہ بندی کی وجہ سے یہ منصوبہ 2 سال میں بھی مکمل ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. اب تو یہ اسٹیبلش ہو چکا ہے پورے پاکستان میں کہ اتنے اسپین کا جو فلائی اوور جو ہے 6 مہینے میں بنتا ہے. اب ایک نہیں، ایک سے زیادہ بنے ہوئے ہیں، لاہور میں، پنجاب میں، کئی جگہ بنے ہوئے ہیں. کانٹ وی لرن فرام ایچ ادر؟ 24 مہینے دینے کو کوئی تو کیا وین یارڈ اسٹیک اسٹیبلش ہوگی پورے پاکستان میں. And I'm not speaking for myself. Please don't misconstrue me. In the name of God, let's do things which can be done in a reasonable period of time in the public interest. It must be completed by 1st of September. وزیر اعظم نے راول چوک فلائی اوور منصوبے کا ٹھیکہ ایک بلیک لسٹڈ کمپنی کو دیے جانے پر شدید برہمی کا اظہار کیا اور اس حوالے سے مکمل تحقیقات کرنے کی ہدایت کی. انہوں نے کہا کہ اس کمپنی کو اورنج لائن منصوبے پر غیر معیاری کام کی وجہ سے بلیک لسٹ کیا گیا تھا. یہ کیسے ممکن ہوا کہ ایسی کمپنی کو ٹھیکہ دے دیا گیا؟ This company was black listed. چائنیز جو پروجیکٹ تھا لاہور میں جو سی پیک کا
पाइल्स में जो उसकी रिक्वायरमेंट थी, स्पेक्स थी, उसमें मैसिव वो घपला कर रहा था एंड वाज लिटरली मिंटिंग मनी एट द कॉस्ट ऑफ पब्लिक लाइफ। फिर हमने सारी इंक्वायरी करवाई नेस्पाक से एंड इट वाज एस्टेब्लिश्ड बियॉन्ड एनी रे ऑफ डाउट। खुदा ना खास्ता ना पता चलता और वो जो तरीका होता है उसको सर्टिफिकेट मिल गए होते हैं, ऑल गुड, तो खुदा ना खास्ता कोई हादसा हो तो कौन जिम्मेदार होता है? इसकी भी थर्ड पार्टी वैलिडेशन करवाएं जी सर, एक इसकी सारी इंक्वायरी करवाएं, कमेटी बनाएं और कॉन्स्टिट्यूट कराएं, दिस मैटर शुड बी इंटायरली इन्वेस्टिगेटेड और बताएं कि वेयर थिंग्स वेंट रॉन्ग। वज़ीर आज़म ने कहा कि वो मंसूबे पर पेशरफ्त का हर हफ्ते जायजा लेंगे। चेयरमैन CDA ने वज़ीर आज़म को यकीन दिलाया कि मंसूबे पर काम होता हुआ नजर आएगा। वज़ीर आज़म ने पाक रोड को कुशादा करने और इसमें मजीद एक लेन का इजाफा करने के लिए फिजिबिलिटी तैयार करने की भी हदायत की। असद यार खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब कहती हैं कि पंजाब असेंबली में PTI और काफ लीग का फाशिस्ट रवैया काबिल मजम्मत है, ये गुंडागर्दी बंद होनी चाहिए। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि आइन की बालादस्ती को यकीनी बनाएंगे। तफसील जानते हैं रिजवान आरिफ से। पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम औरंगजेब ने कहा कि इमरान खान पूरे मुल्क में मायूसी और अफरा तफरी फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। मुस्तकबिल में आइन शिकनी रोकने के लिए हर मुमकिन इकदाम किया जाएगा। डिप्टी स्पीकर की कुर्सी, जो कि उस वक्त स्पीकर की कुर्सी थी, उसके ऊपर हमला आवर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और क्यू लीग के जो मेंबरान हैं, उन्होंने इमरान खान साहब के हुक्म के ऊपर वो फाशिज्म, वो गुंडागर्दी पंजाब असेंबली के अंदर भी की। यही वो सोच है इमरान खान साहब की जो आज कल कंटेनर पर चढ़े हुए हैं। हमारे वहाँ मेंबरान अगर आप देखें बिल्कुल अपनी नशिस्तों पर बैठे रहे, जिस तरह यहाँ नेशनल असेंबली में बैठे रहे थे, लेकिन ये गुंडागर्दी बंद होनी चाहिए। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने कहा कि मुल्क की सलामती और खारजा पॉलिसी को नुकसान पहुँचाने वालों को कानून के मुताबिक सजा दी जाएगी। जिन्होंने पहले नेशनल असेंबली के अंदर पार्लियामान को यरगमाल बनाया, आइन शिकनी की, आइन पर हमला किया और डेप्यूटी स्पीकर नेशनल असेंबली ने जो रूलिंग पास की, क्योंकि उस वक्त भी उनको शिकस्त नज़र आ रही थी, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला के फजलो करम से आइनी तरीके से, जमहूरी तरीके से, अदम एतमाद के ज़रिए, वोट की ताकत के ज़रिए इधर मुसल्लत टोले को जिन्होंने पाकिस्तान की आवाम का आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरी किया, उनको उठाकर बाहर फेंका है। सेनेटर मुसद्दिक मलिक ने कहा कि इमरान खान मुल्क को खाना जंगी की तरफ ले जाना चाहते हैं। किसी को इंतकाम का निशाना नहीं बनाएंगे, लेकिन कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा। रिजवान आरिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। अरकान असेंबली कहते हैं कि जमहूरी अमल का तसलसल मुल्की मफाद में है। अवामी मसाइल के हल के लिए पार्लियामेंट ही बेहतरीन फोरम है। तमाम जमातों को आइन पर अमल दरामद करना होगा। तफसील से आगाह करेंगे मलिक उमर। पीपल्स पार्टी के रहनुमा रुकन कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ ने स्पीकर कौमी असम्बली के तौर पर काम का आगाज़ कर दिया है। ऐवान में आने वाली इस तब्दीली से अमूर कौमी असम्बली में क्या बेहतरी आ सकेगी, आइए जानते हैं अरकान कौमी असम्बली से। इस वक्त जो मामलात हैं इस मुल्क के, यकीनन एक बहुत कशीदगी का माहौल है, तनाव का माहौल है, और उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि संजीदा जहन जो है वो मिल बैठ कर इसका सियासी हल तलाश करें। और मैं समझती हूँ कि राजा साहब का वहाँ बैठना एक खुशाइन बात है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जजमेंट है और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स हैं, जिसमें कि इस्तीफ़ा अपनी हैंड राइटिंग में होना चाहिए, साइक्लोस्टाइल और टाइप नहीं होना चाहिए। दूसरा, वो आके स्पीकर के पास खुद प्रेजेंट होना चाहिए, जिसमें विटनेसेस होने चाहिए। जैसे डिप्टी स्पीकर मुस्ताफ़ी हुए हैं और PTI पार्लियामेंट के मैदान से भाग रही है, आप देखेंगे कि इसी तरह अनकरीब ये अवाम के मैदान से और इंतखाब के मैदान से भी भागेगी। पहली दफ़ा पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन को लेटर एंड स्पिरिट फॉलो करवा रही है सुप्रीम कोर्ट, और शुक्र है कि सुप्रीम कोर्ट और हमारे बाकी इदारे जो हैं उन्होंने ये फैसला कर लिया कि पाकिस्तान को अब कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से ही चलाया जा सकता है। जो बेतौकीरी इस पार्लियामेंट की ये पिछले 3.5 साल में हुई है, वो उस एहतराम को पार्लियामेंट के और मेंबरान को जो एहतराम मिलना चाहिए, पार्लियामेंट को जो एहतराम मिलना चाहिए, तो बीइंग कस्टोडियन ऑफ द हाउस वो सबको बहाल करेंगे। जो इमरान खान की दौरे हुकूमत में आइन को तोड़ा गया, आइन की खिलाफ वर्जी हुई, वो तमाम चीज़ें आज ख़त्म हो गई हैं, आज दफन हो गई हैं। हाउस की जितनी बेतौकीरी और तहज़ीक पिछले 4.25 साल में हुई है, हम स्पीकर साहब से एक्सपेक्ट करते हैं कि इस हाउस की इज़्ज़त बहाल करेंगे, इसकी तौकीर में इजाफा करेंगे और इसका जो तकद्दुस है
वो किसी भी सूरत में पामाल नहीं होना चाहिए। अरकान कौमी असम्बली का कहना है कि स्पीकर किसी एक जमात का नहीं होता बल्कि वह पूरे ऐवान का कस्टोडियन है। अरकान ने राजा परवेज़ अशरफ पर एतमाद का इजहार करते हुए कहा कि उनकी स्पीकरशिप में पार्लिमानी और जमहूरी रवायात को फ़रोग मिल सकेगा। मलिक उमर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। बलूचिस्तान असेंबली ने पार्लिमानी रवायात की धज्जियां उड़ाने और डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली दोस्त मोहम्मद मजारी पर हमले के खिलाफ करारदाद कसरत राय से मंजूर कर ली। बलूचिस्तान असेंबली का इजलास स्पीकर जान मोहम्मद जमाली की ज़ेर सदारत मुनक़िद हुआ। करारदाद पश्तूनख्वा मैप के नसरुल्लाह ज़ेरे ने पेश की। अरकान का कहना था कि PTI वर्कर्स और पार्लियामेंटेरियंस को सिखाई गई शर्मनाक आदाब की झलक पूरी कौम ने पंजाब असेंबली में देख ली, जिसकी जितनी भी मसम्मत की जाए वो कम है। पाकिस्तान में सदर, वज़ीर-ए-आज़म और आला हुकूमती हुक्काम को गैर मुल्की मुअज़्ज़ज़ीन से मिलने वाले तोहफ़ को तोशा खाना में रखा जाता है। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने गैर मुल्की सरबराहान ममलिकत से मिलने वाले कीमती तोहफ़ गैर कानूनी तौर पर बेचे हैं। मोहम्मद बज़र अब्बास की रिपोर्ट मुलाहिज़ा कीजिए। फारसी ज़बान का लफ्ज़ तोशा खाना से मुराद खजाना रखने की जगह है, जहाँ अमीरों के लिबास, पोशाक, जेवरात और दूसरी कीमती अशिया रखी जाती हैं। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म, वुज़रा, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, सूबाई वुज़राए आला, जजेस, सरकारी अफसरान और हत्ता के सरकारी वफद के हमरा जाने वाले आम अफराद को बैरून मुल्क दौरे के दौरान मिलने वाले तहाइफ 2018 के तोशा खाना के ज़ाब्ता-कार के तहत काबीना डिवीजन के नोटिस में लाना और यहाँ जमा करवाना ज़रूरी होता है। इसके बाद या तो उन्हें निस्फ कीमत पर खरीदा जा सकता है या फिर उन्हें सरकारी तौर पर नीलाम कर दिया जाता है। इमरान खान जब हिज़्ब इख्तिलाफ में थे तो वो हुक्मरानों की जानिब से कम कीमत पर तोशा खाना से तहाइफ हासिल करने को आम तनकीद का निशाना बनाया करते थे, मगर जब खुद इक़्तिदार में आए तो तहाइफ की नीलामी हुई और मनपसंद लोग तहाइफ के हकदार करार पाए। रहनुमा मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब ने तमाम तफसीलात अवाम के सामने रखने का कहा है। उन्होंने कहा है कि इस हवाले से तहकीकात कराई जाएंगी। तोशा खाना का मैं बताना चाहती हूँ कि कफलिंग्स, घड़ी, अंगूठी जो मिली वो इन्होंने 14 करोड़ की मालियत की चीजें 2 करोड़ जमा करा के ली और 18 करोड़ में फरोख्त की। दिसंबर 2018 के ज़ाब्ता-कार के तहत तोहफे में मिलने वाली गाड़ियां और नवादरात खरीदे नहीं जा सकते, बल्कि गाड़ियां सरकारी इस्तेमाल में आ जाती हैं और नवादरात सदर, वजीर आज़म हाउस, म्यूजियम या सरकारी इमारतों में नुमाइश के लिए रखे जाते हैं। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा हुआ नहीं। साबिक वजीर आज़म इमरान खान को जो तोहफ़े गैर मुल्की दौरों पर दिए गए उन्हें बाकायदा तौर पर फरोख्त किया गया, और वो भी इस तरह के कम पैसे देकर महंगे दामों बेचना। रूल्स ये इजाजत नहीं देते हैं कि कल आप मार्केट में जाकर उस तोहफे को फिरोख्त कर दें। बेसिकली ये उस तोहफे की तौहीन है, तोहफा देने वाले की तौहीन है, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी, खारजा ताल्लुकात की तौहीन है कि पाकिस्तान का वजीर आज़म दूसरे मुल्कों के सरबराहान से मिलने वाले तोहफे बाजार में फरोख्त कर रहा है। ये एक ऐसा जुर्म है जो कि मैं समझता हूं कि नैब एक्ट के नीचे आता है। इसकी नैब तहकीकात कर सकता है और इसमें वाज़े तौर पर जो इंटेंशन है वो नजर आती है कि पैसा कमाना। इस सारे मामले पर कुछ सवालात हैं कि 18 अगस्त से अब तक इमरान खान को कितने तहाइफ मिले, ये कि कितने अपने पास रखे और कितने तोशाखाना में जमा कराए, जो तहाइफ अपने पास रखे उनकी कीमत क्या थी और किस बैंक अकाउंट से अदायगी की गई, तफसील क्या है। मोहम्मद मजहर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। सुप्रीम कोर्ट आज़ाद जम्मू और कश्मीर ने वज़ीर आज़म कश्मीर का इंतखाब कराने का हुक्म दिया है। सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट बेंच ने मुजफ्फराबाद हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ दायर रिट पर समाअत की। अदालत उस्मा ने वज़ीर आज़म के इंतखाब के लिए सर-ए-नौ असेंबली इजलास तलब करने का हुक्म दिया। फैसले के मुताबिक सदर आज़ाद कश्मीर मौजूदा वज़ीर आज़म की दरख्वास्त पर 14 रोज़ के अंदर इजलास तलब कर सकते हैं। मुमताज समाजी शख्सियत बिल्किस सीधी को सरकारी एहसास के साथ मेवाशाह कब्रिस्तान कराची में सपुर्द खाक कर दिया गया। मरहूमा की नमाज जनाजा में मुख्तलिफ शोबा जिंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तफसील बताएंगे अली असगर अरबाब। नामवर समाजी शख्सियत और मरहूम अब्दुलसत्तार ईदी की एहलिया बिल्किस ईदी की नमाज जनाजा कराची में मेमन मस्जिद के सामने अदा की गई। नमाज जनाजा में सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह, सिंध काबीना के वुज़रा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर सियासी, समाजी और मजहबी जमातों के रहनुमाओं ने शिरकत की। नमाज जनाजे के बाद दुआ की गई और मरहूमा की दर्जात की बुलंदी के लिए फातह की गई। सिंध पुलिस के दस्ते ने सलामी दी।
इंसानियत की खिदमत में जिंदगी वक्फ करने वाली बिल्किस ईदी को अपने काम की वजह से याद रखा जाएगा। वो एक आइकॉनिक लेडी थे। पाकिस्तान के औरतों को बिलखुसूस एक रास्ता बताया कि किस तरह से दूसरों के दुख दर्द को बांटते हैं, लावारिस बच्चों को, यतीमों को गोद लेते हैं, गले लगाते हैं। बिल्किस ईदी साहिबा जो थी वो बेसहारा लोगों का सहारा थी, यतीम बच्चों का सहारा थी, उन लावारिस बच्चों का सहारा थी जिनको झूले में डाल दिया जाता था, लेकिन उन्होंने उनकी परवरिश ऐसे की जिस तरह अपने बच्चों की परवरिश करती हैं। बिल्किस ईदी साहिबा और इनके हस्बैंड अब्दुल सत्तार ईदी साहब, इन दोनों ने इंसानियत की खिदमत अपना शौहर बनाया हुआ था। बहुत बड़ा सरमाया था हमारे सर पे हाथ था उनका। अब वो चली गई, हमें फ़ख्र है कि हम इस फाउंडेशन में काम कर रहे हैं। बिल्किस ईदी को कराची के मेवाशाह कब्रिस्तान में मुकम्मल सरकारी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया गया। इस मौके पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, कोर कमांडर कराची, डीजी रेंजर्स और सिंध हुकूमत की जानिब से मरहुमा की कब्र पर फूलों की चादर चढ़ाई गई। बिल्किस ईदी ने दुखी इंसानियत के लिए मिसाली खिदमत अंजाम दी, जिसके बायस वो अवाम के दिलों में हमेशा जिंदा रहेगी। अली असगर अरबाब, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। इंसानियत की खिदमत का अजर अगले जहां में तो मिलता ही है, इस दुनिया में भी इंसान की कदर मंजिलत बढ़ जाती है। बिल्किस ईदी की शख्सियत पर देखिए नौरीन आसिफ की ये रिपोर्ट। बिल्किस ईदी ने अपनी पूरी जिंदगी खिदमत खल्क के लिए वक्फ कर रखी थी। ईदी फाउंडेशन के जेर इंतजाम कामों की निगरानी के साथ साथ उन्होंने बिल्किस ईदी फाउंडेशन में लावारिस बच्चियों को माँ बनकर पाला, पढ़ाया और फिर हुनर सिखाकर उनकी शादियाँ भी की। वहाँ पलने वाली कई बच्चियाँ आज अपनी माँ से बिछड़ गयीं। हमें बहुत प्यार से अपने सगे माँ बाप से भी ज्यादा प्यार किया, आज वो हमारे साथ नहीं। बिल्किस ईदी ने कभी भी हमें बिन माँ बाप के होने का एहसास नहीं, हमें तहफ़्फ़ुज़ दिया, हर तरह की हमारी ज़रूरत, हमें तालीम से आगाह किया। हमारी हर एक ख्वाहिश मम्मी ने पूरी की, घुमाने में भी नहीं छोड़ा, कपड़े पहनने में, खाने पीने में एक से एक अच्छा खिलाया, अमीर घरानों की तरह हमें खिलाया। अभी वो चली गई, हमें बहुत याद आती है। बिल्किस ईदी अपने शौहर अब्दुल सत्तार ईदी के इंतकाल के बाद से कई जिम्मेदारियां खुद संभाले हुए थीं। उनके जाने से जो खला पैदा हुआ है उसे पुर नहीं किया जा सकता। ईदी साहब के जाने के बाद भी वो काम जूं का तूं चलता रहा। मुझे इतनी परेशानी नहीं थी, मम्मी ने सारा संभाला हुआ था। उनके जाने के बाद जो है वो एक बहुत बड़ा खला आया है। सिर्फ इनका रहना जो है ना वो बहुत बड़ी रौनक था, सारी चीज़ें मंगवाना, भेजना, डिस्ट्रीब्यूट करना। बिल्किस ईदी की जिंदगी के साथ उनकी फलाही खिदमत का बाब बंद नहीं हुआ। उनका अपने शौहर के साथ मिलकर लगाया गया पौधा फलदार दरख्त बन चुका है, जिससे बड़े पैमाने पर लोग मुस्तफीद होते रहेंगे। नौरीन आसिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। मकबूजा कश्मीर में मोदी हुकूमत कश्मीरियों के लिए तहरीक आज़ादी को दबाने के लिए मजीद 40,000 फौजी एहलकार तैनात कर रही है। KMS के मुताबिक भारतीय हुकूमत इन एहलकारों को हिंदुओं की सालाना अमरनाथ यात्रा के लिए हिफाजती इक़दामात के नाम पर तैनात कर रही है, जो रवा साल 30 जून से शुरू होने वाली है। भारत के सेक्रेटरी दाखिला अजय कुमार भल्ला ने एहलकारों को इलाके में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयाँ तेज करने की हिदायत की हैं। हुर्रियत रहनुमाओं ने अपने बयानात में मकबूजा वादी में मजीद फौजियों की तैनाती पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। इनका कहना है कि मकबूजा वादी में भारतीय फौजियों ने कश्मीरियों की जिंदगी को जहन्नुम बना रखा है। भारतीय फौजियों ने जिला इस्लामाबाद के इलाके कोकरनाग में वसी पैमाने पर मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई शुरू की। इससे कबल इलाके में एक हमले में एक भारतीय फौजी हलाक हो गया था। जिला बारामूला के इलाके पटन में नामालूम मुसल्लह अफराद ने एक सरपंच को गोली मारकर हलाक कर दिया। मकबूजा वादी के मुख्तलिफ इलाकों में लगाए गए पोस्टर्स में कहा गया है कि बीजेपी और RSS समेत हिंदुत्व ताकतों और उनके आलाकारों के लिए इलाके में कोई जगह नहीं। पोस्टर्स पर लिखा गया है कि सजाद गनी लोन, अल्ताफ बुखारी और इमरान अंसारी जैसे गद्दारों को कभी माफ नहीं किया जाएगा। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती ने अपने कई ट्वीट्स में कहा है कि बीजेपी भारतीय आइन को बुलडोज कर रही है और भगवा पार्टी के रहनुमा मुसलमानों से घर और रोजी रोटी छीनने की कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर के इलाके शुपैया में मजीद 4 कश्मीरी नौजवानों के कत्ल की शदीद मजम्मत की है। दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने अपने बयान में कहा कि भारत की 9 लाख अफवाज का बड़ा हदफ कश्मीरी नौजवान हैं। भारतीय काबिज अफवाज 5 अगस्त से अब तक 576 मासूम कश्मीरियों को शहीद कर चुकी हैं। भारतीय अफवाज ने इंसानी हुकूक की शदीद खिलाफ वर्जियाँ जारी रखी हुई हैं। रमज़ान के बाबरकत महीने में भी मकबूजा कश्मीर में बर्बरियत उरूज पर है। बैसाखी त्यौहार में शिरकत के लिए पाकिस्तान आए भारतीय सिख यात्रियों ने
गुरुद्वारा जन्म स्थान ननकाना साहिब में मसहबी रसूमात अदा की। जावेद मुआविया की रिपोर्ट देखिए। भारतीय सिख यात्रियों ने अपनी रूहानी पेशवा बाबा गुरु नानक की जय पैदाइश पर मत्था टेकी, अखंड पाठ और अरदास में दीगर मजहबी रसूमात अदा की। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ, ਬਹੁਤ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੰਦੇ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਗਜਬ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਔਰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪਿਆਰ ਮਿਲਿਆ ਜੀ। ਸਾਡੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਦਿਲੋਂ ਤਮੰਨਾ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਾਰੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਔਰ ਧਾਮਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੀਏ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਉਸ ਸਵਰਗ ਤੋਂ ਵੀ ਉੱਪਰ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਜ ਇਸ ਧਰਤੀ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਹੀ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹਾਂ। ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ। सिख यात्रियों का कहना है कि पाकिस्तान आने से कबल उन्हें डराया जाता है। यहाँ आकर एक लम्हे के लिए भी महसूस नहीं हुआ कि हम किसी और मुल्क में आए हुए हैं। शानदार मेहमान नवाजी पर पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम के शुक्रगुजार हैं। कोई खौफ वाली गल नहीं है, सारियां बेकार दी हसियां गल्लां या कुछ होने दिलों ना किसी दे फर्क नजर आया, लोगों के दिलों ना किसी प्रशासन के दिल ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਆਪਾਂ ਸੁਣਦੇ ਸੀ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਵਾ, ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਔਖਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ। ਆਓ ਸਾਰੇ। इतना प्यार मिलता है कि बहुत ज़्यादा कि देख देख के आँखों आंसू आ रहे ने और इतनी खुशी मिली है, खुशी के आंसू आ गए ने। यहाँ पे आके बहुत अच्छा लग रहा है, मम्मी और पापा के साथ आया हूँ इधर। सिख यात्री ननकाना साहब में 3 रोज कैंप के दौरान अपनी मजहबी रसूमात अदा करेंगे, जिनके लिए रहायश, लंगर, ट्रांसपोर्ट, मेडिकल और सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजाम किए गए हैं। जावेद अहमद मुआविया, PTV न्यूज, ननकाना साहिब। आलमी मंजरनामे से आपको आगाह करें। चीन ने कहा है कि अमेरिका की इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी यूक्रेन जैसे अलमियों की राह हमवार करेगी। ये मुहिम जोई एशियाई मुल्कों के लिए खतरनाक है। वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने एक बयान में कहा कि अमेरिका की जानिब से इख्तलाफात को हवा देने से अमन और तरक्की को सख्त नुकसान पहुंचेगा। रूस और यूक्रेन की फौज के दरमियान मुख्तलिफ इलाकों में शदीद लड़ाई की इतलात हैं। आज सुबह हुकूमत कायफ और नवाही इलाकों में जबरदस्त धमाके सुने गए। यूक्रेन ने एतराफ़ किया है कि जंग में उसके 3000 फौजी हलाक जबकि 10,000 जख्मी हुए हैं। रूस ने खबरदार किया है कि अमेरिका और यूरोपीय मुल्कों ने यूक्रेन को हथियारों की फराहमी जारी रखी तो इसके गैर मुतवक्के नताइज निकल सकते हैं। मॉस्को में वजारत दिफा के तर्जुमान ने कहा कि यूक्रेन की जानिब से तुझका यू मिसाइल सिस्टम का इस्तेमाल इश्तियाल अंगेजी को बढ़ाएगा। यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का कहना है कि रूस ने पूरी दुनिया को खो दिया है और अब इसे कहीं भी तस्लीम नहीं किया जाता। उन्होंने कहा कि रूस के खिलाफ मुस्तकबिल की पाबंदियों में तेल की मसनूआत को भी शामिल किया जाना चाहिए। दुनिया को यह फैसला करना होगा कि रूसी तवानाई के लिए खर्च होने वाली रकम जमहूरियत को तबाह करती है। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतों में इजाफे का सिलसिला ताहाल जारी है। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $111.60 फी बैरल रिकॉर्ड की गई, जबकि अमरीकी WTI क्रूड ऑयल $160 फी बैरल में फरोख्त हो रहा है। गुज़श्ता रोज भी आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में इजाफा देखने में आया था। लेफ्टिनेंट जनरल निगार जौहर खातून ने तुर्बत में कायम बलूचिस्तान के पहले गर्ल्स कैडेट कॉलेज का दौरा किया। गर्ल्स कैडेट कॉलेज और मकरान मेडिकल कॉलेज के इस तुर्बत की फैकल्टी और तालिबात से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क की निस्फ से ज़ायद आबादी ख़वातीन पर मुश्तमिल है। जब तक हम इन्हें मौक़े नहीं फराहम करते मुल्क की तरक्की का ख्वाब पूरा नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि मकरान डिवीज़न की तालीम और तरक्की में ख़वातीन का किरदार इंतहाई अहम है। इलेक्शन कमीशन ने खैबर पख्तूनख्वा के बलदियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले में मुलतवी होने वाले इंतखाबात के लिए नया शेड्यूल जारी कर दिया है। 21 से 23 अप्रैल तक कागजात नामजदगी जमा होंगे, जिनकी 26 से 28 अप्रैल तक जांच पड़ताल होगी। 12 मई को उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त जारी करके निशानात अलॉट किए जाएंगे। पोलिंग 22 मई को होगी। ये इंतखाब जिला कुरम, शिमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान, एबटाबाद, मानसेरा, मालाकंड और लोअर दीर में हो रहे हैं। रमज़ानुल मुबारक के दूसरे अशरे के चौथे रोज़े की नशरियात में अंबिया इकराम के मोजज़ात और उनके फ़ज़ाइल व बरक़ात के अलावा मग़फ़िरत के अशरे के बारे में सैर हासिल गुफ्तगू हुई। तफसील जानते हैं सिद्रा इब्राहिम की रिपोर्ट में। अशरा मग़फ़िरत के चौथे रोज़ की नशरियात का आगाज़ तिलावत कुरान पाक से हुआ। ख़वातीन नात ख़्वानों ने भी खूबसूरत अंदाज से हदिया नात पेश किया।
मारूफ मजहबी स्कॉलर्स डॉक्टर जुनैरा अंबर, अल्लामा आगा जाफर और डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी ने अंबिया करामुल्लाह अजमईन के मौजूदात के बारे में तफसीली गुफ्तगू की। स्कॉलर्स का कहना था कि नबी आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अंबिया कराम के मौजूदात रहती दुनिया तक हमारे लिए जिंदा और ताबिंदा मिसाल है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम कहने के सेगमेंट में नातिया मुकाबला वकास हैदर ने जीता। इमरान शेख अत्तारी ने जज के फराइज सर अंजाम दिए। हर्बल स्पेशलिस्ट डॉक्टर बिल्किस ने सेहतमंद रहने के टोटके और शेफ आयशा अबरार ने किचन सेगमेंट में चिकन बोनलेस बनाने की तरकीब बताई। मेहमान सेगमेंट में आयशा उमर ने शिरकत की, जबकि बच्चों के सेगमेंट में खालिद अनम ने इस्लामी तारीख पर मबनी वाक़यात बयान किए। रमज़ान नशरियात में मौलाना बशीर फारूकी ने ऑनलाइन दुआ कराई, जबकि ट्रांसमिशन के इख्तिताम पर अज़ान मगरिब दी गई। सिद्रा इब्राहिम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। और नाजरीन, अब आपको लिए चलते हैं लाहौर के एक ओल्ड एज होम में, जहां देखेंगे कि बुजुर्ग शहरी रमजान मुबारक में अफ्तार और सहर कैसे करते हैं। शुमाइला शब्बीर की रिपोर्ट देखते हैं। लाहौर के ओल्ड एज होम में मुकीम ये खवातीन अपनों की बेरुखी की जीती जागती तस्वीर हैं। इनके चेहरों और आंखों में आया बेबसी अपनों की सितम ज़रीफी की दास्तान पेश कर रही है, और यहाँ उनके शबो रोज किस हाल में गुजर रहे हैं ये वही जानती हैं। भाभी ने घर से निकाल दिया और फिर कोई ठिकाना नहीं था, तो फिर मुझे कुछ लोग इधर छोड़ गए। तो वैसे उन लोगों ने अच्छा ही किया, नेकी की मेरे साथ। फिर टांग टूट गई तो अब कोई केयर नहीं करने वाला था, तो मैं यहाँ आ गई इनके पास, और अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान अच्छा गुजरा। कुछ मेरे लेग में प्रॉब्लम थी, इस वजह से मैं इधर आई हूँ, और ये फैमिली अब्रॉड होती है। ओल्ड एज होम में मुकीम ये खवातीन माह रमज़ान के बाबरकत महीने में अपनी ज़िंदगी गुजार रही हैं। ओल्ड एज होम की इंतज़ामिया ने उनकी सहरी और अफ्तारी का बेहतरीन इंतज़ाम कर रखा है, और इस कोशिश में है कि उन्हें घर जैसा माहौल फराहम करने में कोई कसर न रह जाए। इनको संभाल के रखें, ये बड़े अनमोल तोहफे हैं। इन माओं की, इन बहनों की, खाला फुफ्फो जो भी रिश्ते हैं, इनकी कदर करें। जिंदगी में सहूलतों की चाहे कितनी ही फरावानी क्यों ना हो, लेकिन अपनों की कमी आसाइशों का मुतबादिल तो नहीं। यूँ तो इन ओल्ड एज होम्स में इन बुजुर्ग शहरियों को सहरी और अफ्तारी की तमाम सहूलतें दी जाती हैं, ताहम इनकी निगाहें आज भी अपने प्यारों के लिए मुंतज़िर हैं। शुमाइला शब्बीर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। और नाजरीन, कुछ दीगर अहम खबरें भी बुलेटिन में शामिल करेंगे, और दीगर खबरों का अहवाल शामिल करते हुए आपको बताएं कि सिंध के अजीम सूफी शायर हजरत हाफिज अब्दुल वहाब अल मारूफ सच्चल सरमस्त के उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात का आगाज हो गया है। उनकी शायरी और जिंदगी के हवाले से देखते हैं शिराज अली डाहरी की ये रिपोर्ट। सिंध की धरती सदियों से ही औलिया कराम, बुजुर्गान दीन और सूफी शायरों की निस्बत से दुनिया भर में अलग पहचान रखती है। इन अजीम हस्तियों में सिंधी जुबान के मशहूर शायर हजरत सच्चल सरमस्त का शुमार होता है, जिन्होंने रंगो नस्ल और मजहब से बालातर होकर इंसानियत का दर्स दिया। आपका कलाम सिंधी के अलावा अरबी, फारसी और दूसरी जुबानों में मौजूद है। हजरत सच्चल सरमस्त का असल नाम अब्दुल वहाब था, जो कि खैरपुर के करीब एक छोटे से गाँव दराजा शरीफ में सन 1739 में पैदा हुए। आपकी साफ गोई, दयानतदारी और सच्चाई को देखते हुए उन्हें सच्चल यानी सच बोलने वाला कहा जाता था। हजरत सच्चल सरमस्त ने अपनी शायरी में उस वक्त की रवायात को तोड़कर अपनी महफिलों में हिंदू मुस्लिम का फर्क मिटाया। वो 90 बरस की उम्र में 14 रमजान 1242 हिजरी सन 1829 में इस फानी जहां से रुखसत हुए, लेकिन इंसानियत और मोहब्बत का पैगाम आज भी उनके कलाम और शायरी के जरिए हमारे दरमियान मौजूद है। उनकी दरगाह दराजा शरीफ में वाक़ है, जहाँ हर साल 14 रमजानुल मुबारक को उनकी 3 रोज़ा उर्स की तकरीबात का एहतमाम किया जाता है, जिसमें मुल्क भर से ज़ायरीन की बड़ी तादाद शिरकत करते हैं। दराजा शरीफ में उर्स की तकरीबात का आगाज साबिक वज़ीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह ने मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाकर फातिहा ख़्वानी से किया। शिराज अली डाहरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, दराजा शरीफ, खैरपुर।
محکمہ موسمیات کے مطابق کل رات سے مغربی ہواؤں کا سلسلہ ملک کے مغربی علاقوں میں داخل ہوگا جو 20 اپریل تک ملک کے بالائی علاقوں میں موجود رہے گا۔ کل رات اور پیر کو چاغی، نوشکی، کوئٹہ، چمن، پشین، کلا عبداللہ، لورالائی، مستونگ، جوب، زیارت، کلات، سبی، نصیر آباد اور بارکھان میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ 18 اپریل سے 20 اپریل کے دوران خیبر پختونخوا، کشمیر خطہ پوٹھوہار، فیصل آباد، سرگودا، لاہور، ٹوبا ٹیک سنگھ، گجرانوالہ، سیالکوٹ، نارووال میں بھی بارش کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت شہید بے نظیر آباد 45، لاڑکانہ، پڈ ایدن، موہنجو داڑو اور سکرنڈ میں 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اس کے علاوہ اسلام آباد میں 36، لاہور میں 38 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔